बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डिस्कवरी ऑफ इस्लाम की नई वीडियो में खुश आमदीद। अमीरुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपका नाम ग्रामी आयशा, लक़ब सिद्दीक़िया, कीनत उम्मे अब्दुल्ला और ख़िताब अमीरुल मोमिनीन है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद का नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और वालिदा का नाम हज़रत उम्मे रुमान था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला नस्ब 7 पुश्तों में जाकर मिल जाता है और वालिदा माजिदा की जानिब से 11वीं 12वीं पुश्त पर कनाना पर जाकर मिलता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का शुमार सबसे पहले इस्लाम लाने वालों में होता है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालिदा हज़रत उम्मे रुमान का पहला निकाह अब्दुल्ला अज़दी से हुआ। अब्दुल्ला की वफ़ात के बाद आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सैयदाने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के निकाह में आईं। फिर इनके बातिन से अल्लाह ताला ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को एक बेटा अब्दुर्रहमान और एक बेटी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अता फ़रमाई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब आँख खोली तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर में इस्लाम पहुँच चुका था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर में बनी हुई मस्जिद में तशरीफ़ लाते और नहायत रक्कत आमेज़ तिलावत फरमाते तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इन मौक़ों से भी मुस्तफ़ीद होती। अगरचा ज़माना तफ़लियत ही होता है, मगर परवरदिगार आलम ने जिन मुक़द्दस हस्तियों को बुलंदियों को मेराज पर पहुँचाना होता है वो शुरू ही से इन्हें खुदादाद सलाहियतों से नवाज देता है। चुनांचा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने इस अहद तफ़लियत को भी रायगा नहीं जाने दिया, बल्कि हाफ़ज़ा से काम लेते हुए इसे भी कीमती बनाया। इसी तरह एक दफ़ा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा गुड़ियों से खेल रही थी। इन गुड़ियों में एक घोड़ा भी था जिसके दाएं बाएं 2 पर लगे हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ से गुज़र हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घोड़े के मुतल्लिक़ दरियाफ़्त फरमाया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि ये घोड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घोड़ों के पर नहीं होते। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया, क्यों, हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घोड़ों के पर तो थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी दीगर औलाद की तरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरबियत भी फरमाते थे और यही सिलसिला हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी के बाद भी जारी रहा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इब्तदा ही से अपने वालिद माजिद के आगोश तरबियत में परवान चढ़ी थीं और तारीख़ और आदाब की तालीम इन्हीं से हासिल की थी। ताहम फिर भी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तालीम और तरबियत का असल और बुनियादी दौर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में बहैसियत ज़ौजा मुहतरमा हासिल होने के बाद ही शुरू हुआ था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की घरेलू ज़िंदगी फ़ुक़रा और फ़ाक़ा और नहायत सादगी में बसर हुई थी। जिस घर में दुल्हन बन कर आईं वो बारगाह नबूवत था जिसकी कुल कायनात चंद अशिया थीं। रातों को चराग जलाना भी घर वालों की इस्तात से बाहर था। 40 रातें गुजर जाती मगर घर में चराग रोशन ना होता। महीना घर में चूल्हा ना जलता, सिर्फ छुआरे खाकर और पानी पीकर गुजारा होता था। अलबत्ता एक दौलत इस घर में मौजूद थी और वो थी अहले खाना की बाहिमी मोहब्बत और उल्फत। यही वजह थी कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की 9 बरस की अज़वाजी ज़िंदगी में मसाइब और आराम, परेशानियाँ और तंगदस्तियों के बावजूद सिर्फ वाक़या करबला के अलावा कभी कोई गैर मामूली बाहिमी रंजिश का वाक़या पेश ना आया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सहाबा कराम और साबिहात की एक कसीर जमात ने इल्म में इस्तिफ़ादा किया। दीगर जलीलुल क़दर सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अजमईन की तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी अपने ग़ुलाम अबू यूनुस से, जो कि फ़न किताबत जानते थे, कुरान हकीम का नुस्ख़ा लिखवा लिया था। इसी तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कसीर तादाद में तफसीरी रिवायात भी मनकूल हैं। इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि
امام مسلم نے صحیح مسلم میں جس قدر بھی تفسیری روایت نقل فرمائی ہیں، ان میں اکثر روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ علم حدیث کے میدان میں بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظیم خدمات موجود ہیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کو دارالحکومت بنایا تو اس وقت صحابہ میں سے اکثر اور بیشتر حضرات دیگر شہروں میں جا چکے تھے، تو مدینہ طیبہ میں زیادہ تر جن حضرات کے دامن سے گلشن آباد تھا، ان میں سے ایک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکت بھی تھی۔ پھر جب صحابہ کرام نے تمام اسلامی ممالک میں علم دین کی شمع روشن کی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درسگاہ عظیم حجرہ نبوی میں سکونت پذیر تھیں۔ نابالغ لڑکے، عورتیں اور وہ مرد جن کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پردہ نہ تھا، وہ سب حجرہ مبارک کے اندر آ کر بیٹھ جاتے تھے اور باقی لوگ مجلس علم میں شرکت کے لیے حجرت کے سامنے مسجد نبوی میں بیٹھ جاتے تھے۔ دروازے پر پردہ رہتا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پردے کی اوڑ میں تشریف فرما ہو جاتی اور یوں تعلیم اور سوال و جواب کا سلسلہ جاری رہتا۔ اس حلقہ درس کے علاوہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندان کے لڑکوں، لڑکیوں اور شہر کے یتیم بچوں کو بھی اپنی آغوش تربیت میں لے کر تعلیم دیتی تھیں۔ اس دور کے تمام علماء حدیث آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فیض یاب تھے۔ بارگاہ الہی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رتبہ بہت بلند تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور شان کا منہ بولتا ثبوت بنی رہیں گی۔ حضرت جبریل علیہ السلام آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصویر لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا اور آخرت میں بیوی ہوں گی۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت جبریل علیہ السلام کا سلام بھی پہنچایا۔ ایک مرتبہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگوں میں سب سے زیادہ کون پسند ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ۔ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ سے غیر اختیار چیزوں کا مطالبہ کر کے مجھے عائشہ کے بارے میں تکلیف نہ پہنچاؤ، بس بے شک مجھ پر عائشہ کے بستر کے علاوہ کسی کے بستر میں وہی نہیں اتری۔ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ سے غیر اختیار چیز کا مطالبہ کر کے مجھے عائشہ کے بارے میں تکلیف نہ پہنچاؤ۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اے پیاری بیٹی، کیا تم اس سے محبت نہیں کرو گے جس سے میں محبت کرتا ہوں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کیوں نہیں، یعنی میں بھی اس سے ضرور محبت کروں گی جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سو تم عائشہ سے محبت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری وقت میں مساق چبا کر دینے والی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیگر ازواج کے حجروں میں تھے تو مرض کے باوجود دریافت فرماتے تھے کہ آج کون سا دن ہے، گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باری کے دن کا انتظار فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب ازواج مطہرات کی درخواست پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے مبارکہ میں تشریف لے آئے۔ حضرت موسیٰ بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ فضیلت والا کسی کو نہیں پایا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ عالمہ تھیں۔ بڑے بڑے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین ان سے پوچھا کرتے تھے۔ حضرت امیر معاویہ کی خلافت کے آخری زمانے میں رمضان المبارک میں علیل ہوئیں اور رمضان المبارک میں ہی ان کی وفات ہوئی۔